अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं डॉक्टर काजी, आपका भाई, आपका खादिम, आपका खैर खौर, आपका हज 2026 का बेस्ट गाइड अल्हम्दुलिल्लाह खुश आमदीद करता हूँ तमाम प्यारे मीठे हाजी भाई बहन बुजुर्गों के इस वीडियो में, इस यकीन के साथ कि अल्हम्दुलिल्लाह आपने अपनी हज 2026 की जो एप्लीकेशन उसको जमा करवा दिया है, किस्त को जमा करवा दिया और अब अल्हम्दुलिल्लाह आप दूसरी किस्त के लिए अपनी जमा पूंजी को, अपने पैसों को बंदोबस्त कर रहे हैं, उसको जमा करवाने की तैयारी कर रहे हैं। उसके साथ साथ आप मनासिक हज को सीख रहे हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि जितनी अच्छी आपकी तैयारी होगी उतना ही अच्छा और मकबूल अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह ताला आपका हज का सफ़र होगा इंशाअल्लाह ताला। आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट उन तमाम प्यारे मीठे हाजी भाई बहन बुजुर्गों के लिए जो सफ़र हिजाज़ की तैयारी कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आज की वीडियो में आपसे बताऊंगा, आपसे डिस्कस करूंगा कि हरम मक्की में जब आप मक्का मुकरमा में मौजूद होंगे तो वहाँ पे ऑब्वियसली आपको व्हील चेयर की भी ज़रूरत होगी, आपको वहाँ पर डिस्पेंसरी की भी ज़रूरत होगी, एमरजेंसी की भी ज़रूरत होगी, एम्बुलेंस की भी ज़रूरत होगी। उसके अलावा अगर कोई सामान गुम जाए उसकी भी तलाश के लिए, या हज या उम्रा की जो हेल्प डेस्क है सऊदी वजारत का, उसकी भी आपको ज़रूरत होगी किसी भी फैसिलिटी में, तो वो कहाँ पर आपको मिलेगी मैं आपको बताता चलूँ। इस वीडियो में हम बात करेंगे हरम मक्की के दरवाज़ों के करीब दस्तयाब सहूलियात की। तो याद रखें कि इन केस मैं आपको ये बताता चलूं कि अगर किसी तरह से किसी फैसिलिटी की आपको ज़रूरत पड़े तो आप इस वीडियो को ज़रूर याद रख लें, इसको गौर से समझ लें, सीख लें, ताकि आपके जो बवक्त ज़रूरत एमरजेंसी में आपके काम आ सके। सबसे पहले बात करते हैं बाबे अब्दुल अजीज़ की, गेट नंबर 1 की। ये गेट नंबर 1 बिल्कुल वो गेट है जो आपका मेन गेट है। यहां पर आपको गेट नंबर 1 के ऊपर आपको मिलेगी जी एमरजेंसी अजियत, एमरजेंसी डिस्पेंसरी की अगर आपको जरूरत है तो वो आपको गेट नंबर 1 पर मिलेगी। उसके अलावा अगर आपको किसी किस्म की कोई शिकायत है, कोई परेशानी है, कोई उलझन है, आपका जो शिकायत को सुनने के लिए जो शिकायत सेंटर है बराए गुमशुदा हुज्जाज, वो आपका गेट नंबर 1 पे है बाबे अब्दुल अजीज़ के। उसके साथ साथ जो डेस्क वजारत हज और उम्रा, ये भी आपको मिलेगा बाबुल अब्दुल अजीज़ के गेट नंबर 1 पे। कोई किसी तरफ से आपको हज या उम्रा के रिलेटेड कोई परेशानी आ रही है, आपको कोई सर्विस चाहिए, कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, कोई आपको फर्दर गाइडेंस चाहिए, आप वहाँ गेट नंबर 1 पे मौजूद जो हेल्प डेस्क है वहाँ पर जा सकते हैं। उसके साथ साथ याद रखें कि गेट नंबर 1 पे बाबा अब्दुल अजीज़ गेट पे वहाँ पे फ्री लॉकर्स भी मौजूद हैं, फ्री लॉकर्स भी वहाँ पर मौजूद हैं। अगर आपके पास कोई कीमती ज़रूरी कीमती अशिया हैं, आपका मोबाइल है, बाकी कोई डॉक्यूमेंट्स है, कोई भी ऐसी चीज़ जो आप महफूज जगह पर रखने चाहते हैं, आप अपने होटल में उसको रखना भूल गए हैं, तो आप उसको गेट नंबर 1 पे मौजूद जो फ्री लॉकर्स हैं वहाँ पर आप रख सकते हैं। वो फैसिलिटी को आप फ्री ऑफ कॉस्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं हम बाबुल मलक फहद की। ये गेट नंबर 79 है। याद रखें कि जिस तरह से बाकी का मैंने आपको बता दिया, अगर आपको मोबाइल के रिलेटेड कोई परेशानी है, वहां पे आपने मोबाइल कंपनीज की बात करनी है, नई सिम लेनी है, अपना पैकेज करवाना है, कोई भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए, तो आप बाबे मलक फहद पे जाएंगे गेट नंबर 79 पे। उसके सामने आपको मोबाइल टेलीकम्युनिकेशन की कंपनीज के दफातर मिल जाएंगे वहां पे। उसके अलावा काउंटर वहां पे लगे होते हैं जहां पे उनकी जो जैन है और दूसरी कंपनीज के काउंटर लगे हुए हैं। वहां पे बच्चे आपको काउंटर पे सेल कर रहे होते हैं, सिम्स आप वहां से सिम ले सकते हैं, कोई इंफॉर्मेशन आपको चाहिए वो भी आप वहां से ले सकते हैं। उसके अलावा वहां पर गेट नंबर 79 पे आपको बैंक का रजी का काउंटर भी मिलेगा बराए हुसूल कुर्बानी। याद रखें गेट नंबर 79 पे आपको रजी कंपनी का काउंटर भी मिलेगा। उसके साथ साथ वहां पर आपको हदिया कंपनी का भी और आदाही कंपनी के काउंटर भी आपको वहां पे मिलेंगे। वहां से भी आप अपनी कुर्बानी के काउंटर ले सकते हैं। वहां पे ना सिर्फ आप दम शुक्र अदा कर सकते हैं, उसके अलावा अगर दूसरा जो कोई और भी आप कुर्बानी करना चाह रहे हैं वो भी आप वहां पर कर सकते हैं, उसकी कुर्बानी के काउंटर टोकन कूपन ले सकते हैं। कुर्बानी जो हज की होती है उसका तकरीबन 700 रियाल का आपको वहां से कूपन मिलेगा, और अगर आपने कोई दूसरी कुर्बानी जो दम की कुर्बानी करनी है तो उसका तकरीबन आपको 600 रियाल में भी कूपन मिल सकता है, और ये आपको मिलेगा गेट नंबर 79 पे। याद रखें। और अगर आपने कोई सदका खैरात करना है तो भी वहां पे आप रजी कंपनी का जो काउंटर लगा वहां पे इसकी पेमेंट कर सकते हैं, वहां से कूपन ले सकते हैं। और याद रखें ये है गेट नंबर 79 पे ये वाली फैसिलिटीज मिल रही हैं। अब बात करते हैं बहुत ही अहम फैसिलिटी की, बहुत ही ज़रूरी फैसिलिटी की। ये वो तमाम प्यारे मीठे हाजी भाई बहन बुजुर्ग जिनकी एज 50, 60, 70 है, या जिनके पास अपनी व्हील चेयर नहीं है, वो नहीं लेके गए
اور وہاں پہ عمرہ کے دنوں میں استعمال کرنا چاہتے ہیں، حرم میں استعمال کرنا چاہتے ہیں، طواف میں، سعی میں، ان کے لیے جو بیسٹ چیز چاہیے وہ ہے ویل چیئر. تو وہ آپ کو ملے گی باب السلام پہ، وہ والا گیٹ جہاں سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر، جو گھر کا راستہ ہے، یہ وہ راستہ ہے جہاں سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے نکل کے جو وہاں پر لائبریری ہے، مکہ لائبریری ہے، وہاں سے نکل کے جو ہے حرم میں داخل ہوا کرتے تھے. یاد رکھیں گیٹ کا نمبر ہے گیٹ نمبر 5، باب السلام گیٹ. ابھی الحمدللہ جب ہم حج 2025 کے سفر پر موجود تھے، وہاں پر الحمدللہ ہمارا جو عزیزیہ سے جو بس سٹاپ آتا تھا، عزیزیہ سے ہم شٹل پہ بیٹھتے تھے، وہ ہمیں باب السلام گیٹ پہ اتارتی تھی. اس اسٹیشن کو محبس الجن اسٹیشن بھی کہتے ہیں. اس سائیڈ پہ جو ہے باب السلام گیٹ ہے، اور یہ وہ گیٹ ہے جہاں سے صفا مروہ کی سعی جو ہے نا شروع بھی ہوتی ہے. باب السلام کے بعد ہم بات کریں فری ویل چیئر کی. وہاں پہ فیسلٹی ہے، جب آپ باب السلام پہ جائیں گے وہاں پہ فری ویل چیئر کا وہ سینٹر بنا ہے، وہاں سے آپ ویل چیئر لے سکتے ہیں، اور یہ ویل چیئر آپ حرم میں طواف کے لیے، سعی کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. یاد رہے کہ جب آپ وہاں سے ویل چیئر لیتے ہیں، وہاں پہ کچھ سعودی بچے بھی کھڑے ہوتے ہیں، اس کے علاوہ پاکستانی بھی کھڑے ہوتے ہیں، اور کافی زیادہ ڈھیر لگا ہوتا ہے وہاں پر ویل چیئر کا. آپ وہاں سے وداؤٹ اینی ڈاکومنٹس، کوئی ڈاکومنٹ نہیں چاہیے، آپ نے صرف جا کے کہنا ہے کہ ہمیں حرم میں طواف کے لیے، سعی کے لیے جو ویل چیئر چاہیے وہ آپ کو اسی ٹائم ویل چیئر دیتے ہیں. مگر میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جب آپ وہاں سے ویل چیئر لیتے ہیں تو آپ کو یہ ضرور کہتے ہیں کہ آپ نے یہ ویل چیئر صرف حرم کے اندر استعمال کرنی ہے، آپ نے اس کو ہوٹل میں نہیں لے کے جانا. اب ہم آگے بات کر لیتے ہیں باب السلام کے بعد گیٹ نمبر 23 پہ، باب مروہ. باب مروہ جس کا گیٹ نمبر 23 ہے، وہاں پہ آپ کا کسی طرح سے سامان اگر کوئی آپ کا گم شدہ ہے، کوئی گم ہو گیا ہے، اس کے لیے آپ نے کوئی اپلیکیشن دینی ہے، وہاں پہ گم شدہ سامان کی بازیابی کا کاؤنٹر موجود ہے. اس کے علاوہ وہاں پر ایمرجنسی ایمبولینس کی سروس بھی موجود ہوتی ہے. یہ باب مروہ گیٹ وہ ہے جہاں سے آپ صفا مروہ مکمل کرنے کے بعد باہر نکلتے ہیں، ایگزٹ کرتے ہیں، سامنے آپ کو واش روم ملتے ہیں، وہاں پہ یہ موجود ہے. اس کے باہر نکلتے سار تھوڑا سا لائبریری کے پاس، جہاں پہ لائبریری ہے، مکہ مکرمہ کی لائبریری ہے، جس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر بھی کہا جاتا ہے، وہ اس کے بالکل ساتھ جو ہے سامان کی گمشدگی والا کاؤنٹر بھی موجود ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایمرجنسی ایمبولینس کی سروس بھی وہاں سے آپ لے سکتے ہیں. اور یہ یاد رکھیں باب مروہ گیٹ نمبر 23 کے اوپر ہے. اب بات کرتے ہیں ہم باب عمرہ. باب عمرہ گیٹ نمبر 63 کی. یہاں پہ آپ کو کون سی سروس ملے گی؟ یہاں پر آپ کو گولف کارٹ برائے طواف اور سعی کی فیسلٹی کے کاؤنٹر بنے ہوئے ہیں. یاد رکھیں کہ جب آپ تھک گئے ہوں، آپ کے اندر اس طرح سے کیپیسٹی نہیں ہے، اور آپ کے ساتھ کوئی ہے بھی نہیں جو آپ کو ویل چیئر کے اوپر طواف کروا سکے، آپ کو صحیح کروا سکے، تو آپ گیٹ نمبر 63 باب عمرہ پہ جا کے وہاں پہ یہ والی سروس جو ہے گولف کارٹ کی وہ لے سکتے ہیں. وہ آپ کو آپ کے طواف بھی مکمل کروائیں گے، اس کے بعد ویل چیئر کے تھرو آپ کا جو سعی کے جو 7 چکر ہیں وہ بھی آپ کے مکمل کروائیں گے. امید کرتا ہوں انشاءاللہ تعالی یہ والی ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوگی، آپ کے لیے آسانی پیدا کرے گی انشاءاللہ تعالی. جس طرح سے آپ جانتے ہیں میرا مشن یہی ہے کہ تمام پیارے میٹھے حاجی بھائی بہن بزرگوں کی زندگی میں آسانی پیدا کرنا، اور ان کو احسن اور کامیابی کے ساتھ انشاءاللہ اس سفر کے اوپر خیر و عافیت سے بھیجنا، اور واپس اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو لے کے آئے انشاءاللہ تعالیٰ. میری یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے حج کے سفر کو آسان کرے، مبرور کرے، مقبول کرے انشاءاللہ. تو مجھے آپ نے اپنی دعا میں ضرور یاد رکھنا ہے. اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ یہ والی انفارمیشن زیادہ سے زیادہ پیارے میٹھے حاجی بھائی بہن بزرگوں کو پہنچے. جتنے زیادہ لوگوں کو پہنچے گی، ان کی رہنمائی ہوگی، ان کے لیے آسانیاں پیدا ہوگی، اتنا اجر آپ کو زیادہ ملے گا، آپ کا حج اتنا مقبول اور آسان ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ، اور مجھے صدقہ جاریہ ملے گا انشاءاللہ تعالیٰ. ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں. اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال، کوئی کویسچن، کوئی فیڈ بیک ہو، کمنٹ سیکشن میں لکھیں انشاءاللہ تعالیٰ. اور مجھے اپنی دعا میں آپ نے ضرور یاد رکھنا ہے. اجازت چاہوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.